अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। 9 घंटे की समाअत और 4 घंटे तक फैसला महफूज रखने के बाद बिल आखिर काजी फाइज ईसा ने फैसला सुना दिया है और पीटीआई से बल्ले का निशान छीन लिया गया है। जिस तरह से फैसला महफूज रखा गया, जिस तरह से काजी साहब से उम्मीदें थी, जिस तरह की समाअत हुई, जिस तरह से सारे इस मामले को मशकूक किया गया, उससे वाज़िया हो चुका था कि काजी साहब का, ताकतवर हलकों का, एस्टैब्लिशमेंट का पीटीआई को बल्ले का निशान देने का कोई इरादा नहीं है। जिस तरह से पीटीआई का प्लान बी भी बेनकाब किया गया, नाकाम बनाया गया, 7:30 बजे लाहौर के प्रेस क्लब के अंदर प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई गई, उससे भी बड़ा वाज़िया हो गया था कि ताकतवर हलकों ने यह फैसला कर लिया है किसी सूरत भी इमरान खान को पावर में नहीं आने देना, पीटीआई को जीतने नहीं देना, पीटीआई को लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं देनी। काजी साहब ने 4 घंटे तक फैसला महफूज रखा। मुसलसल 2 दिन समातें होती रही। अब रात के 8 बजे फैसला आना है, 9:30 बजे फैसला आना है, 10:30 बजे फैसला आना है, फिर 11 बजे, 11:15 बजे जनाब 11:30 बजे फैसला सुनाया जाता है और कहा जाता है कि पीटीआई ने जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाए हैं वो दुरुस्त नहीं हुए। पीटीआई अकबर एस बाबर को भी ये पीटीआई ये साबित नहीं कर सकी कि अकबर एस बाबर पीटीआई का मेंबर नहीं है। पीटीआई फ्री एंड फेयर इलेक्शन भी नहीं करवा सकी। इलेक्शन कमीशन पीटीआई के खिलाफ भी बिल्कुल नहीं है। इलेक्शन कमीशन जो है उसका पीटीआई के साथ कोई भी मुख्तलिफ रवैया नहीं है। यानी इलेक्शन कमीशन जो कर रहा है पीटीआई के साथ मेरिट पर कर रहा है, कोई उसकी जानबदारी नहीं है। एस्टैब्लिशमेंट जो कर रही है कोई जानबदारी नहीं है, मेरिट पर कर रही है। तो लिहाजा पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात, पाकिस्तान के अंदर सबसे बड़ी एक पार्टी, उससे ऐन उस वक्त कि जब बल्ले का निशान उनका हक था, इलेक्शन वक्त पर आ गए, टिकटें जमा करवाने के लिए और इंतखाबी निशान अलॉट करने के लिए वक्त 1 घंटे से भी वक्त कम रह गया था, उस वक्त ये काजी साहब की जानिब से पाकिस्तान की जमहूरियत पर इतना बड़ा हमला किया गया है, इतना बड़ा वार किया गया है। इसकी मिसाल किसी मार्शल लॉ के अंदर भी नहीं मिलती कि किसी मार्शल लॉ के अंदर भी अदालतों ने इस हद तक फैसला दिया हो, इस हद तक वो एक जमात के खिलाफ हुई हूं, इतनी बुरी तरह इस्तेमाल हुई हूं। क्योंकि जब ये फैसला आ नहीं रहा था, इंतजार हो रहा था, तो उस वक्त ही सारे समझ गए थे कि शायद काजी फाइज ईसा को भी जो है वो फैसले का इंतजार है कि उनके पास फैसला आए और वो आगे कौम के सामने वो फैसला रख दें। आज समझ ले पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत का जनाजा भी निकल गया है, आइन का जनाजा भी निकल गया है। एक जमात एएनपी, उन्होंने इलेक्शन सिरे से करवाया ही नहीं है, उनको आज 20,000 जुर्माना हुआ। नून लीग के अंदर सेम इलेक्शन, एक भी इलेक्टेड नहीं, सारे बिला मुकाबला। पीपल्स पार्टी के अंदर, पूरी पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातों के अंदर यही खेल खेला गया, लेकिन सब के सब इंतखाबी निशान उनको मिल गए, लेवल प्लेइंग फील्डें भी मिल गई। पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात को आज बल्ले के निशान से, या उसका जो बुनियादी हक था और एक बतौर जमात इलेक्शन लड़ने का, आज उसको एक काजी की जानब से जो खुद को जमहूरियत का अलमबरदार कहता है, आइन की किताब उठा कहता है कि यह आइन कुरान से ज्यादा मुकद्दस है, आज उसने उसका जनाजा निकाल दिया है। लेकिन अभी वो क्या कहते हैं कि अभी इश्क के इम्तिहान और भी हैं, अभी कप्तान के सरप्राइज और भी हैं, अभी सरप्राइज आएंगे। अभी भी इमरान खान डटा हुआ है, उसके पास सरप्राइज भी हैं और अभी भी इस तमाम तमाशे को वो उलट कर दिखाएगा। अभी सारी सूरत हाल के दौरान ताकतवरों के होश जरूर उड़े हुए हैं, हवाइयां उड़ी हुई हैं, सारे ही पागल हुए पड़े हैं कि आज जब सुप्रीम कोर्ट के अंदर अभी समाअत हो रही थी, तो जिस तरह से बैरिस्टर गौहर के घर पर छापा मारा गया, जिस तरह से पुलिस वहां पे पहुंची, आईजी इस्लामाबाद को तलब किया गया, उन्होंने कहा हमें तो पता ही नहीं है, वो तो गलती से एटमी मुल्क का दारुल खिलाफा और उसकी पुलिस को पता ही नहीं है। वो कहती है हम तो किसी गलत घर में चले गए थे। और उसके बाद जब पीटीआई का प्लान भी आया और बल्लेबाज का निशान आपके सामने आया कि पीटीआई वाले तो अब अगर बल्ले का निशान नहीं मिलता तो बल्लेबाज से वो इलेक्शन लड़ेंगे। तो इकबाल डार साहब
جو کہ چیئرمین ہیں پاکستان پی ٹی آئی نظریاتی پارٹی کے، تو ان کو آپ کو پتا ہے 4 بجے اٹھا لیا گیا، 4 بجے کے قریب ان کو لاہور سے اغوا کیا گیا اور 7:30 بجے لاہور کے پریس کلب سے انہیں برآمد کیا گیا۔ چوٹیں تھی ان کے، یہاں پہ بھی نشانات تھے، جو منہ پر نشانات تھے، ان سے چلنے نہیں ہو رہا تھا، ایک بندے نے ادھر سے پکڑا ہوا تھا، دوسرے بندے نے ادھر سے پکڑا ہوا تھا، ان سے چلنے نہیں ہو رہا تھا، ان کے جسم پر تشدد کے نشانات تھے، وہاں پہ ہمارے دوست ہیں جنہوں نے ان کو دیکھا، ان کا انٹرویو بھی کیا، ان سے سوالات بھی کیے، شدید گھبرائے ہوئے تھے، ان کو پکڑ کر لایا گیا اور ان کی عجیب و غریب حالت ہوئی پڑی تھی، اور انہوں نے کہا جی وہ جو ہے نا مجھے نہیں پتا یہ 5 گھنٹے کیا ڈرامہ چلتا رہا، کس طرح سے ٹکٹیں جاری ہو گئیں۔ اور پھر رؤف حسن صاحب جو کہ سیکرٹری اطلاعات ہیں پی ٹی آئی کے، انہوں نے جیو نیوز پر انٹرویو دیا، انہوں نے کہا ہمارے پاس ایگریمنٹ ہے، یہ 30 دسمبر کو ایگریمنٹ ہوا تھا یہ نظریاتی پارٹی کے ساتھ، 30 دسمبر کو، اور جو ہے 2 ہفتے پہلے یہ ہوا تھا، ہمارا ایم او یو سائن ہوا، باقاعدہ سگنیچر ہے ڈار صاحب کے، اقبال ڈار صاحب کے، اور انہوں نے وہ پبلک بھی کر دیا، پوری قوم نے دیکھ بھی لیا کہ یہ تو سگنیچر ہے، باقاعدہ ایم او یو سائن ہوا ہے۔ اس کے باوجود اقبال ڈار صاحب بیچارے جن کو پھینٹی لگی، انہوں نے کہا کہ دیکھیں یہ وہ زبردستی پتہ نہیں کیسے چوری چپکے ہو گیا، مجھے تو پتہ ہی نہیں ہے، ہمارے پاس تو اس حوالے سے معلومات ہی نہیں ہے۔ لیکن میں نے آج سے تقریباً 20 دن پہلے کہا تھا کہ مجلس وحدت المسلمین علامہ راجہ ناصر عباس جعفری تگڑے اور دلیر ہیں، ان کے ساتھ پی ٹی آئی کو اتحاد کرنا چاہیے اگر کوئی ایسی صورتحال بنتی ہے۔ اب اطلاعات یہ ہیں، ہمارے دوست صدیق جان یہ بتاتے ہیں کہ ایسا ہوا بھی، پی ٹی آئی نے رابطہ کیا علامہ صاحب کے ساتھ کہ اگر آپ کے ساتھ اتحاد کرتے ہیں تو آپ کی کیا شرائط ہوں گی؟ انہوں نے کہا اگر آپ مشکل کے اندر ہیں، اس وقت آپ پر مشکل وقت چل رہا ہے، لہٰذا ہماری آپ کے ساتھ کوئی شرائط نہیں ہے، کسی قسم کی شرائط نہیں ہے، بغیر کسی شرائط کے ہم آپ کا ساتھ دیں گے، ہم نہ جھکنے والے ہیں، نہ پریس کانفرنس کرنے والے ہیں، ہم نہ کسی سے ڈرنے والے ہیں، آپ کو گھبرانے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ لیکن پی ٹی آئی نے پتہ نہیں کیا وجہ بنی کہ ان کے ساتھ اتحاد نہیں کیا۔ اب ہو کیا رہا ہے، اب وہ لوگ جتنے لوگ جو ٹکٹیں جمع کروانے کے لیے پہنچے ہیں آروز کے دفاتر میں، ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ایک طرف آپ نے دیکھا خبریں چلی الیکشن کمیشن وقت بڑھاتا جا رہا ہے، کبھی 7 بجے کا، کبھی 8 بجے کا، کبھی 10، کبھی 10:30، کبھی 11 بجے کا وقت بڑھاتا جا رہا ہے ٹکٹیں جمع کروانے کے لیے۔ دوسری طرف ساتھ ساتھ فیصلے بھی آنا شروع ہو گئے کہ گجرانوالہ سے احمد چٹھا کو پیالے کا نشان مل گیا، کسی کو جو ہے وہ چینک کا نشان مل گیا، تو ساتھ ساتھ یہ ڈرامے بازیاں ہو رہی ہیں۔ یعنی ایک طرف وقت بڑھاتا جا رہا ہے کہ ابھی وقت ہے، ابھی ہم نے انتخابی نشان الاٹ نہیں کیے، اور دوسری طرف وہ جناب وہ انتخابی نشان ساتھ ساتھ الاٹ کر بھی رہا تھا، اور دوسری طرف جی وہ اتنے بجے تک وقت ہے، اتنے بجے تک ٹکٹیں جمع کروا سکتی ہیں۔ ساتھ ساتھ عالمگیر خان کراچی سے انہوں نے کہا کہ ٹکٹ جمع کرانے کے لیے الیکشن کمیشن وقت میں تو سوئی کر رہا ہے، مگر ہمارے این اے 236 کے آر او کا دفتر شام 5 بجے ہی بند کر دیا گیا۔ تو یہ ڈرامہ اور تماشا ساتھ ساتھ ہو رہا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے میاں ارشد وقاص چھجڑا، ایڈوکیٹ جلال پور پیر والا، پی پی 224 کے آر او آفس سے ان کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے۔ تو یہ اب گرفتاریاں شروع ہو چکی ہیں، بھرپور طریقے سے گرفتاریاں ہوں گی، پورا نظام، پورا سسٹم، پوری اسٹیبلشمنٹ، عدالتیں اس ملک کی ننگی ہو چکی ہیں، پوری قوم کے سامنے یہ نظام ننگا ہو چکا ہے۔ ایک قیدی نمبر 804 نے یہ ساری بدماشیہ کو ننگا کر دیا جی قوم کے سامنے، اور اب قوم نے فیصلہ کرنا ہے کہ اس بدماشیہ، ان کرپٹ جرنیل، ججز، بیوروکریسی، الیکشن کمیشن، سارے کا سارا دھندا گندا کمپرومائزڈ نظام، انہوں نے اس کو برداشت کرنا ہے یا اس سارے نظام کو اٹھا کر باہر پھینکنا ہے۔ پاکستان زندہ باد۔